सनीचर 20 सितंबर के सार्बीन से जावेद चौधरी का सलाम। आज के सार्बीन में शामिल अहम मौज़ूआत। सदर ट्रंप का अक्टूबर में जनूबी कोरिया में चीनी सदर शी जिनपिंग से मुलाकात और अगले बरस चीन के दौरे का ऐलान। जानिए अरब ममालिक इसराइली हमले रोकने में नाकाम क्यों है। राहुल गांधी का इंडियन वजीर आजम पर एक बार फिर वोट चोरी का इल्जाम। कहा हमारे पास ब्लैक एंड व्हाइट सबूत मौजूद हैं। तालिबान की कैद से रिहाई के बाद बरतानवी जोड़ा कतर पहुंच गया। तालिबान हुकूमत का नया हुक्म, यूनिवर्सिटियों से खवातीन की लिखी किताबें हटा दी गईं। पाकिस्तान के ज़ेरे इंतज़ाम कश्मीर के दारुल हुकूमत मुजफ्फराबाद में एक जंगली तेंदुआ शहरी इलाके में दाखिल। और बरतानिया में नर्स के साथ स्कैंडल के बाद बरतरफ डॉक्टर को दोबारा काम करने की इजाज़त। इसके अलावा दीगर खबरें भी आज के सार्बीन में शामिल रहेंगी, मगर पहले अहम आलमी खबरों का खुलासा। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का कहना है कि उन्होंने और चीनी सदर शी जिनपिंग ने जुमे को फोन पर गुफ्तगू के दौरान सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म टिकटॉक के अमरीकी ऑपरेशंस के मुस्तकबिल के हवाले से एक मुआहदे की मंजूरी दे दी है। अमरीकी सदर का कहना है कि वो अगले महीने जनूबी कोरिया में एशिया पैसिफिक इकोनॉमिक कोऑपरेशन के इजलास के दौरान चीनी सदर से मुलाकात करेंगे और अगले बरस चीन का दौरा भी करेंगे। ट्रुथ सोशल पर एक बयान में सदर ट्रंप का कहना था कि सदर शी और उनके दरमियान टेलीफोन पर गुफ्तगू तामीरी रही और वो टिकटॉक से मुताल्लिक मुआहदे की मंजूरी देने पर चीनी सदर को सराहते हैं। ख्याल रहे टिकटॉक चीनी कंपनी बाइट डांस की मलकियत है और इसे अमेरिका ने कहा था या तो वो मुल्क में अपने ऑपरेशन फरोख्त कर दे या फिर पाबंदी का सामना करे। सदर ट्रंप ने अपने बयान में मजीद कहा कि मैंने सदर शी से इत्तफाक किया कि हम जनूबी कोरिया में एपिक इजलास में मिलेंगे और मैं अगले बरस के इब्तिदाई हिस्से में चीन जाऊंगा। उनका मजीद कहना था कि चीनी सदर भी मुनासिब वक्त पर अमेरिका का दौरा करेंगे। सामीन, इसराइल ने कुछ दिन पहले कतर में हमास की मुज़ाकराती टीम पर फिजाई हमले किए थे। गजा पर जारी बमबारी और हमलों के साथ साथ इसराइल पिछले 2 साल में फ़लस्तीनी इलाकों समेत 6 अरब ममालिक पर हमले कर चुका है। 2 साल के तशद्दुद, हज़ारों हलाकतों, बेतहाशा तबाही और नस्लकुशी के इल्ज़ामात के बाद इस बार सामने आने वाले रद्द-ए-अमल से ऐसा लगता है कि इसराइल ने शायद अब एक रेड लाइन अबूर कर ली है। तमाम अरब ममालिक ने एक आवाज़ में इसराइल की मज़म्मत की, सख्त बयानात जारी किए। तो क्या कतर पर होने वाले हमले ने अरब ममालिक को इस हद तक मुत्तहिद और मुतासिर कर दिया है कि बात सख्त बयानात और मज़म्मत से आगे बढ़ेगी? आज सार्बीन में इसी सवाल का जवाब तलाश करने की कोशिश की है आलिया नाज़की ने। इसराइल ने कुछ दिन पहले कतर में हमास रहनुमाओं पर फ़िज़ाई हमले किए। 2 साल के तशद्दुद, हज़ारों हलाकतों, बेतहाशा तबाही और नस्लकुशी के इल्ज़ामात के बाद इस बार सामने आने वाले रद्द-ए-अमल से ऐसा लगता है कि इसराइल ने शायद अब एक रेड लाइन क्रॉस कर ली है। तमाम अरब ममालिक ने एक आवाज़ में इसराइल की मज़म्मत की सख्त बयानात जारी किए। अक्सर कहा जाता है कि मशरिक़ वस्ता एक पेचीदा कॉम्प्लिकेटेड इलाका है जहां ममालिक के एक दूसरे के साथ पेचीदा रिश्ते हैं। कौन किसका दोस्त है, कौन किसका दुश्मन, ये हमेशा वाज़ेह नहीं होता। जहां तक इसराइल और इसराइली कार्रवाइयों की बात है तो अरब ममालिक पहले भी कई बार सख्त बयानात दे चुके हैं, मज़म्मतें कर चुके हैं। तो क्या कतर पर होने वाले हमले ने फाइनली अरब ममालिक को इस हद तक मुत्तहिद और मुतासिर कर दिया है कि बात सख्त बयानात और मज़म्मत से आगे जा सके? इस प्रोग्राम के लिए हमारी तहकीक से अमरीका और खलीजी और दीगर अरब ममालिक के दरमियान, इन ममालिक और इसराइल के दरमियान ख़ास तौर पर 2020 में साइन होने वाले एब्राहम अकॉर्ड्स के बाद सिफारती, इक़्तिसादी और दिफ़ाई ताल्लुक़ात की कुछ ऐसी तफसीलात सामने आई हैं जिनसे और कुछ नहीं तो ये बात किसी हद तक समझ में आ जाती है कि अब तक अरब ममालिक का इसराइल के खिलाफ रद्द-ए-अमल सिर्फ बयानात और मज़म्मत तक ही महदूद क्यों रहा है। आज प्रोग्राम में इन्हीं ताल्लुकात को समझने की कोशिश करेंगे और ये भी देखेंगे कि क्या अब वाकई कोई ऐसी रेड लाइन क्रॉस हो गई है जिसकी वजह से अरब ममालिक इसराइल को बयानात और अल्फाज से आगे एक मुत्तहिद रिस्पॉन्स दे पाएंगे। कतर पर होने
والے حملے پر اس وقت بات ہو رہی ہے، لیکن آئیں اس فلم کو ذرا ریوائنڈ کرتے ہیں۔ غزہ پر جاری بمباری اور حملوں کے ساتھ ساتھ اسرائیل پچھلے 2 سال میں فلسطینی علاقوں سمیت 6 عرب ممالک پر حملے کر چکا ہے۔ لبنان میں حزب اللہ کے خلاف پیجر اٹیکس شاید آپ کو یاد ہوں، پھر اس کے بعد بمباری۔ یمن کا دارالحکومت صنعا بھی کئی بار اسرائیلی حملوں کا نشانہ بن چکا ہے۔ پھر اس کے بعد دسمبر 2024 میں شام میں بشار الاسد کی حکومت کے خاتمے کے بعد اسرائیل نے شام میں ایئرپورٹس، ملٹری انفراسٹرکچر اور دیگر اہداف پر بمباری کی۔ جون 2025 میں اسرائیل نے ایران میں متعدد اہداف پر فضائی حملے کیے۔ قطر پر اسرائیلی حملوں کے بعد دوحہ میں عرب اور مسلم ممالک کی ایک ایمرجنسی سمٹ ہوئی، جس میں عرب لیگ اور آرگنائزیشن آف اسلامک کوآپریشن کے تقریباً 60 ارکان ممالک نے شرکت کی۔ اس سمٹ میں لیڈرز نے کہا کہ اسرائیل کی طرف سے اس انپریسیڈنٹڈ یعنی پہلے کبھی نہ ہونے والی ایسکلیشن کے بعد یہ ایک متحد پیغام بھیجنے کے لیے نازک اور اہم لمحہ ہے۔ انفیکٹ اس بار تو امریکہ تک نے قطر میں ہونے والے اسرائیلی حملے کی مذمت کی۔ Unilateral bombing inside Qatar, a sovereign nation working very hard and bravely taking risks alongside the United States to broker peace, does not advance Israel's or America's goals. اس کے باوجود اسرائیل کے موقف اور لہجے پر کوئی خاص فرق پڑتا نظر نہیں آ رہا۔ دیکھیں، یہ پہلا موقع نہیں ہے جب اسرائیل کی طرف سے کارروائیوں کے بعد عرب اور مسلم ممالک نے سخت بیانات دیے۔ انفیکٹ اس کی ایک پوری تاریخ ہے۔ اسی سال اگست میں عرب لیگ اور دیگر مسلم ممالک نے ایک مشترکہ بیان میں اسرائیلی وزیر اعظم بنیامین نیتن یاہو کے گریٹر اسرائیل منصوبے کی مذمت کی اور کہا کہ یہ بین الاقوامی قوانین اور مستحکم بین الاقوامی تعلقات کی واضح اور خطرناک خلاف ورزی ہے۔ اس سے پہلے اسرائیل کی طرف سے ایران پر ہونے والے حملوں کے بعد بھی عرب اور مسلم ممالک نے اس پر شدید تشویش کا اظہار کیا تھا اور اسرائیل کی مذمت کی تھی۔ لبنان پر اسرائیلی حملوں پر بھی گلف کوآپریشن کونسل نے اس کی مذمت کی تھی اور شدید اثرات کے بارے میں خبردار کیا تھا۔ کہنے کا مطلب یہ ہے کہ مذمت، سخت بیانات، عرب اور مسلم رسپانس بظاہر ہمیشہ بس یہیں تک آ کر رک جاتا ہے۔ عرب ممالک کے اس رد عمل یا مؤثر رد عمل کی کمی کے بارے میں تفصیل سے بات کریں گے، لیکن ایک سوال ذہن میں یہ بھی آتا ہے کہ اسرائیل کا گیم پلان آخر ہے کیا؟ وہاں اس وقت کیا سوچ ہے؟ اس طرح قطر پر حملہ کرنا، ممکنہ طور پر تمام عرب ممالک کو اپنے خلاف کر دینا، امریکہ تک سے سخت الفاظ سننا، اس کے پیچھے مقصد کیا ہے؟ میں نے یہی سوال یروشلم میں مقیم صحافی ہریندر مشرا سے پوچھا۔ جس روز یہ حملہ ہوا قطر پر، اس دن یہاں پر حکومت کے اوپر کافی دباؤ تھا، اور خاص کر کے دائیں بازو کی جو تنظیمیں ہیں اور اس کے جو سپورٹرز ہیں ان کی اور سے کافی دباؤ جو ہے وہ دیکھا جا رہا تھا، کیونکہ اس کے ٹھیک ایک دن پہلے یہاں پر جو حملہ ہوا اس میں 6 اسرائیلی جو ہے وہ ہلاک ہو گئے، اور اس کے بعد بار بار یہ مانگ ہونے لگی کہ اسرائیلی جو سرکار ہے اور فوج جو ہے جو کارروائی چل رہی ہے غزہ میں، اس میں نرمی برت رہی ہے، اس میں اور سختی آنی چاہیے، اس طرح کی مانگیں ہونے لگی۔ اور یہاں پر 2 سالوں کے دوران، یہ جنگ کے دوران یہ دیکھا گیا ہے کہ نیتن یاہو جو ہے ان کی مقبولیت گھٹتی بڑھتی رہتی ہے، اور پھر سے ایسا نظر آ رہا تھا کہ ان کی مقبولیت جو ہے وہ گرتی ہوئی نظر آ رہی تھی، اور ایسے میں ان کے اوپر مزید دباؤ تھا کہ وہ کسی طرح کی کوئی بڑی کارروائی کریں۔ تو انہیں ایسا لگا کہ اگر اس طرح کی کوئی کارروائی ہوتی ہے، کیونکہ یہ بھی مانا جا رہا تھا کہ حماس کی جو قیادت ہے اور جس کے طرف سے یہ سارے فیصلے لیے جا رہے ہیں، یحییٰ سنوار کی ہلاکت کے بعد یہ سارے فیصلے جو ہیں وہ دوحہ سے لیے جا رہے ہیں۔ یحییٰ سنوار کی ہلاکت کے بعد خلیل القیا جو ہیں وہ سارے جو ہیں فیصلے ان کی طرف سے لیے جا رہے ہیں، اور ایسے میں جو قیادت جو ہے قطر میں، اس کے اوپر اگر کوئی بڑی کارروائی ہوتی ہے تو نہ صرف ان کی مقبولیت یہاں پر اپنے سپورٹرز میں پھر سے واپس بڑھے گی، بلکہ ان کا یہ ماننا تھا کہ جو نیتن یاہو کی جو حکومت ہے اور ان کے جو دائیں بازو کی جو تنظیمیں ان کا ساتھ دے رہی ہیں مخلوط حکومت میں، وہ بھی پھر سے ان کے ساتھ پوری طرح سے کھڑی رہیں گی۔ اور کیا اسرائیل کو اب بھی یہ اطمینان ہے کہ امریکہ اب بھی اس کے پیچھے ویسے ہی کھڑا ہے جیسے وہ 2 سال سے کھڑا ہے پچھلے، یا اس سے پہلے بھی کھڑا رہا ہے؟ یہاں پر میڈیا پہ جس طرح کی چرچا جو ہے لگاتار ہو رہی ہے، اس میں صاف طور پہ یہ کہا جا رہا ہے کہ اسرائیل میں کچھ ایسا ہوا ہے۔ شروعاتی دور میں ٹرمپ جو ہے وہ کافی ناراض نظر آ رہے تھے، اسرائیل سے ناراض نہیں بلکہ یہاں پر وزیر اعظم بنیامین نیتن یاہو سے کافی ناراض نظر آ رہے تھے، لیکن اب وہ چیز جو ہے وہ بدل گئی ہے۔ اب کچھ ایسا دیکھا جا رہا ہے کہ اسرائیل جو بھی چاہ رہا ہے وہ امریکہ اسے دینے کے لیے تیار ہے، اور کئی سارے جو یہاں پر فیصلے ہوئے ہیں، وہ چاہے وہ قطر کا بھی جو حملہ ہے اس کو بھی لے کر کے اب تو اس طرح کی رپورٹ یہاں پر آ رہی ہیں، رپورٹ شائع ہوئی ہیں
یہاں پر اس طرح کی بات کھل کر کے کی جا رہی ہے کہ امریکہ کو جو ہے اطلاع کیا گیا تھا اسرائیل کی طرف سے اور اس کے بعد ہی یہ حملہ ہوا. اس کا مطلب یہ صاف ہے کہ امریکہ نے بھی جو ہے اسرائیل کو روکنے کی پوری کوشش نہیں کی, تبھی جا کر کے حملہ ہوا, کیونکہ اس امریکہ کے کنسنٹ کے بغیر اتنا بڑا حملہ اسرائیل نہیں کر سکتا. عرب ممالک اسرائیل کی مذمت تو کرتے ہیں لیکن اس کے خلاف کوئی مؤثر کارروائی کیوں نہیں کرتے, چاہے وہ سفارتی ہو, اقتصادی ہو یا دفاعی؟ بات دراصل یہ ہے کہ عرب ممالک کے امریکہ کے ساتھ قریبی اور دیرینہ تعلقات تو ہیں ہی. پچھلے کچھ عرصے میں ایبراہم اکارڈز کے بعد اسرائیل کے ساتھ بھی تعلقات ڈیولپ ہو چکے ہیں. تو یہ ایبراہم اکارڈز ہیں کیا؟ 15 ستمبر 2020 کو وائٹ ہاؤس میں امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی ثالثی کے نتیجے میں متحدہ عرب امارات اور بحرین نے اسرائیل کے ساتھ ایبراہم اکارڈز نامی معاہدے پر دستخط کیے. اس کے بعد سوڈان اور موراکو نے بھی اس معاہدے کو جوائن کیا. ایبراہم اکارڈز کا مقصد مشرق وسطیٰ کے دیگر ممالک اور اسرائیل کے درمیان سفارتی اور تجارتی تعلقات کو نارملائز کرنا ہے. جہاں تک سعودی عرب کا تعلق ہے تو اس نے اب تک کبھی اسرائیل کے ساتھ سفارتی تعلقات اسٹیبلش نہیں کیے. ماہرین کہتے ہیں کہ 7 اکتوبر 2023 کے حملوں سے پہلے سعودی عرب اسرائیل کے ساتھ سفارتی تعلقات اسٹیبلش کرنے کے بہت قریب تھا. خیر یہاں یہ بات یاد رکھنا بھی ضروری ہے کہ سعودی عرب اپنے دفاع کے لیے کافی بڑی حد تک امریکہ پر انحصار کرتا ہے. اسرائیل کے ایران پر حملے کی سعودی عرب نے مذمت تو کی اور ایران کو برادر ملک بھی کہا, لیکن ایران اور سعودی عرب کے لانگ سٹینڈنگ تنازعات بھی رہے ہیں. جب اسرائیل کے ساتھ سفارتی اور تجارتی تعلقات بنانے کی نارملائزیشن کی بات ہوتی ہے تو اس کا مطلب کیا ہے؟ اس کی ایک مثال ایبراہم اکارڈز کے بعد ابو ظہبی میں بیسڈ ایک اسرائیلی انویسٹمنٹ فنڈ کا قیام ہے جس کا نام سائنیپٹک ہے. 2022 میں اس کے چیئرمین موشے یالون نے بی بی سی کو بتایا تھا کہ اسرائیل اور یو اے ای نے سیکیورٹی کے بارے میں تعاون کرنے کے راستے ڈیولپ کر لیے ہیں. ان کے مطابق خلیجی ممالک کے رہنماؤں کو یہ احساس ہو گیا ہے کہ انہیں تیل کے علاوہ اور بھی بہت سی چیزیں درکار ہیں, جیسے کہ زراعت اور پانی کے ذرائع استعمال کرنے کے لیے ٹیکنالوجی جو کہ اسرائیل کے پاس ہے. ان کے الفاظ میں ہمارے کئی مشترکہ مفادات ہیں. انٹرسٹنگ بات یہ ہے کہ موشے یالون 2013 سے 2016 تک اسرائیل کے وزیر دفاع تھے. اس کی امپلیکیشن یہ بھی ہے کہ ایبراہم اکارڈ سائن ہونے کے بعد اسرائیل نے مبینہ طور پر عام سیلز یعنی ہتھیاروں کی سیل کے ریکارڈ توڑ دیے. اسرائیلی محکمہ دفاع کے مطابق 2021 میں اسرائیل نے $11.3 بلین کے ہتھیار بیچے. ان میں سے 7% متحدہ عرب امارات اور بحرین نے خریدے, یعنی $791 ملین کے ہتھیار. یہ تو 1921 کی بات تھی, لیکن اس سال جنوری میں تھرڈ آئی نامی اسرائیلی ملٹری سپلائر نے کہا کہ اس نے $10 ملین میں اپنی کمپنی میں 30% سٹیک متحدہ عرب امارات کی اسٹیٹ اونڈ دفاعی گروپ ایج کو بیچ دیا ہے. اور اس کے علاوہ بھی اماراتی کمپنیز اسرائیلی کمپنیز میں انویسٹ کر رہی ہیں, جیسے کہ مبادلہ انرجی جس نے اسرائیلی کمپنی نیو میڈ انرجی میں $1 بلین کا سٹیک خریدا ہے. آپ کو یاد ہوگا کہ جب اسرائیل نے ایران پر حملہ کیا تو ایران کی طرف سے جوابی میسائلز اردن نے مار گرائے تھے, یہ کہتے ہوئے کہ اس سے ان کی اپنی سیکیورٹی کو خطرہ ہے. لیکن کیا آپ کو پتا ہے کہ اسرائیل اور اردن 1994 میں ایک امن معاہدے پر دستخط کر چکے ہیں, جس کے تحت دونوں ممالک نے اس بات کا عہد کیا کہ وہ اپنی حدود کو دوسرے ملک پر حملوں کے لیے استعمال نہیں ہونے دیں گے. 2021 میں امریکہ اور اردن کے درمیان طے پائے جانے والے ایک دفاعی معاہدے کے تحت امریکی فورسز, گاڑیوں اور طیاروں کو اردن میں آزادی سے سفر کرنے کی اجازت حاصل ہے. ماہرین کہتے ہیں کہ اردن اپنی سیکیورٹی کے لیے بہت بڑی حد تک امریکہ اور کسی حد تک اسرائیل پر ڈیپینڈنٹ ہے. یعنی آپ اس صورتحال کو چاہے کسی بھی زاویے سے دیکھیں, ڈپلومیٹک, فائنینشیل یا دفاعی, اگر آپ کی اپنی سیکیورٹی اربوں ڈالر کی انویسٹمنٹس ایک ملک کے ساتھ جڑی ہوں تو آپ اس ملک کے خلاف کیا کارروائی کریں گے؟ آف کورس متحدہ عرب امارات کے مطابق ایبراہم اکارڈ سائن کرنے کا مقصد سفارتکاری اور مواصلات کے ذریعے استحکام, خوشحالی اور امید کو فروغ دینا ہے, خطے میں لوگوں کے لیے مواقع کو وسعت دینا اور اس کے ذریعے ایک روشن مستقبل تعمیر کرنا ہے. خیر کیا اس بار قطر پر ہونے والے حملے کے بعد بھی وہی ہوگا جو اب تک ہوتا آیا ہے, بیان بازی, مذمت اور کچھ نہیں؟ عرب ممالک میں اس وقت اس بارے میں کیا کہا جا رہا ہے؟ صحافی راشد حسین کئی برس سے سعودی عرب اور مشرق وسطیٰ کو کور کرتے آئے ہیں. ایک طرف امریکہ ہے اور اسرائیل ہے, اور یہ دونوں اس بات پہ مصر ہیں کہ دوسرے تمام عرب ممالک کے تعلقات اسرائیل سے ٹھیک ہو جائیں. دوسری طرف عرب اسٹریٹ جسے کہا جاتا ہے
उसका जहन शायद इससे लगा नहीं खाता है जो अरब हुक्मरान कर रहे हैं, और नतीजा उसका ये है कि अरब दुनिया में एक खामोशी सी है हुकूमती सतह पर कि वो ना कुछ बोल पा रहे हैं ना कुछ कर पा रहे हैं, सिवाय इसके कि थोड़ी सी कंडेमनेशन कर लेते हैं। जो गुज़श्ता दिनों समिट हुई थी उसका नतीजा तो सिर्फ यही निकला। 3-4 चीज़ें बहुत एक्सपेक्टेड थी। पहली बात तो ये थी कि एक स्ट्रांग रिटेलिएशन आएगा दोहा समिट के बाद, लेकिन वहां से कोई स्ट्रांग रिटेलिएशन नहीं आता इजराइल के खिलाफ। दूसरी तवक्को निचले सतह की ये थी कि एटलीस्ट जो इकोनॉमिक ब्लॉकेड इजराइल का तो कुछ शुरू किया जाएगा। इस तरह की तरफ भी कोई पेशरफ नहीं हुई कि कोई इकोनॉमिक बॉयकॉट की बात की जाए। तीसरी एक बहुत अहम बात जो तवक्को की जा रही थी कि कम से कम वो अरब ममालिक जिन्होंने इजराइल से ताल्लुकात पैदा कर लिए थे वो अपने ताल्लुकात को डाउनग्रेड करेंगे। उस सिलसिले में कतई कोई पेशरफ नहीं हुई। और एक बहुत इंटरेस्टिंग सी बात है जो गौर करने की है कि मोहम्मद बिन सलमान वहाँ मौजूद थे, मुत्तहिदा अरब इमारात वहाँ मौजूद थे, मराकश वहाँ मौजूद थे, और यूएई और मराकश उन लोगों में से हैं जिनके अब्राहमिक अकॉर्ड्स के तहत इजराइल से सफारती ताल्लुकात हैं। लेकिन न एमबीएस वहाँ कुछ बोले, खामोश रहे, न यूएई वहाँ कुछ बोला, न ही मोरक्को कुछ बोला। तो ये अंदाजा कर देते हैं कि अवाम के हुकूमती सतह पर अरब दुनिया कहाँ खड़ी है। तो कॉन्डेमनेशन से आगे, मजम्मत से आगे कुछ कर क्यों नहीं पाते? शाह फैसल मरहूम ने एक जुमला कहा था, और वो ये कहा था किसिंजर को गालिबन उन्होंने की तरफ इशारा करते हुए कहा था कि हमें इतना तंग मत करो, अगर तुम हमें बहुत तंग करोगे तो हम अपने तेल के कुएं जलाएंगे और खीमों में वापस चले जाएंगे। मसला अब अरब दुनिया के साथ ये हो गया है कि वो खीमों में वापस जाने को कतई तैयार नहीं है, उनमें वो सलाहियत नहीं है। चुनांचे वो जो आपको ग्लिटर नजर आता है पूरी अरब दुनिया में, वो उस ग्लिटर को खोने के लिए न उनमें अब सलाहियत है न वो तैयार हैं। उसे वो कायम दायम रखने की हर तरह की हर मुमकिन कोशिश कर रहे हैं, और यही वजह है कि वो अमेरिका से अपने ताल्लुकात बेहतर रखना चाहते हैं, अमेरिका के खिलाफ खड़ा सफारा नहीं होना चाहते हैं हुकूमती सतह पर। वो चूंकि अमेरिका इजराइल के साथ खड़ा हुआ है तो अब वही, और अमेरिका का बड़ा ज़बरदस्त किस्म का दबाव है इन अरब ममालिक पर कि वो इजराइल से अपने ताल्लुकात को बेहतर करें। अब आगे ये ममालिक क्या करते हैं ये तो वक्त ही बताएगा, लेकिन एक सवाल ये भी है कि मशरिक़ वस्ता के ममालिक जो कि अब काफ़ी अरसे से अमरीकी इत्तेहादी हैं, जो अपनी सिक्योरिटी और दिफा के लिए अमरीका की तरफ देखते हैं, अमरीका और अब इसराइल से हथियार ख़रीदते हैं, जिनके मुल्कों में अमरीकी फ़ौजी बेसिस हैं, क्या कतर पर इसराइली हमला उन्हें अमरीका से दूर कर देगा? क्या ये मुमकिना तौर पर अमरीका का अल्टरनेटिव मुतबादिल तलाश करेंगे? कामरान बुखारी वाशिंगटन DC में न्यू लाइन्स इंस्टीट्यूट नामी दिफाई थिंक टैंक के डायरेक्टर हैं। सो देखें, अमेरिका की मजमूई तौर पे स्ट्रेटजी तब्दील हो चुकी है कि अब अमेरिका किसी खित्ते के अंदर हैवी लिफ्टिंग नहीं करना चाह रहा। मशरिक़ वस्ता के अंदर अरब ममालिक नाराज हैं, तो अगर अमेरिका हैवी लिफ्टिंग नहीं करेगा तो वो व्हाट इज ही एक्सपेक्टिंग, व्हाट इज द यूनाइटेड स्टेट्स एक्सपेक्टिंग? वो ये है कि जो रीजन के स्टेक होल्डर्स हैं वो इस खत्ते की सिक्योरिटी की भागदौड़ जो है उसमें पेश होंगे, और अमेरिका जो है पीछे से सपोर्ट करेगा जिस हद तक कर सकेगा। अब अमेरिका के पॉइंट ऑफ व्यू से ये था कि जी आप अब्राहम अकॉर्ड में आ जाएं, इसराइल, सऊदी अरब, तुर्की, ये मेजर स्टेट्स हैं, कतर और यूएई, इजिप्ट, जॉर्डन वगैरह वो सेकंड टियर स्टेट्स हैं, तो ये सारा एक आर्किटेक्चर होगा और इस खत्ते की सिक्योरिटी का निज़ाम चलता रहेगा। वो द गेम चेंजर वाज कि द इजरायली स्ट्रक हमास इन कतर। Now, one way of looking at it is to say that was a one-off. It will probably not happen again. But अगर आप national security strategists हैं और खित्ते के अंदर इतने unthinkables हो चुके हैं पिछले 2 सालों में, तो would you bet on that? And I don't think the Saudis and the Khalijis are betting on that. क्या आपको लगता है ये जो ममालिक हैं ये अब कहीं और देखेंगे, अमेरिका के अलावा और गारंटर्स या और इस तरह के एलाइज ढूंढने की कोशिश करेंगे जो उनकी सिक्योरिटी को गारंटी कर सके? Of course, ये ऑलरेडी हो रहा है। पाकिस्तान के साथ जो ये अग्रीमेंट है वो इस बात की निशानदेही करता है कि दे डोंट थिंक कि आज से 5, 10, 15 साल के बाद अमेरिका उतनी सपोर्ट करेगा। इनकी अपनी कैपेबिलिटी नहीं है। चाइना इज नॉट केपेबल ऑफ प्रोजेक्टिंग मिलिट्री पावर। रशिया इज नॉट अ प्लेयर इन दिस। सो हु डू यू गो टू? You look for second tier states.
So you work something out with the Egyptians, you work something out with the Turks, but your big ally is Pakistan, whether you're Qatar, whether you're UAE یا جو ہے سعودی عرب. دیکھیں ایک بات تو واضح ہے کہ اسرائیل کے اس خطے میں زیادہ تر ممالک کے ساتھ بہت قریبی تعلقات ہیں. وہ خلیجی ممالک کی اسرائیل کے مختلف سیکٹرز میں اربوں ڈالر کی انویسٹمنٹ ہو، ان ملکوں کے اسرائیل سے خریدے ہوئے لاکھوں ڈالرز کے ہتھیار ہوں، یا پھر اپنے دفاع کے لیے عرب ممالک کا امریکہ اور اسرائیل پر انحصار ہو. یہ بات بھی سچ ہے کہ خطے کے عوام میں غزہ میں جاری اسرائیلی حملوں، ہلاکتوں اور تباہی کے بعد ایبراہم اکارڈز اور اسرائیل کے ساتھ تعلقات قائم کرنے، نارملائزیشن کے لیے حمایت میں شاید کمی ہو رہی ہے. اب اگر بات خود ان ممالک کی اپنی حفاظت کی ہے تو یہ بات بھی سچ ہے کہ یہ ممالک اگر چاہیں بھی تو شاید ایک دم سے خود کو اسرائیلی اور امریکی مفادات سے الگ نہ کر سکیں. انڈین پارلیمنٹ یعنی لوک سبھا میں قائد حزب اختلاف راہل گاندھی نے سنیچر کے روز ایک بار پھر وزیر اعظم نریندر مودی پر ووٹ چوری کے حوالے سے بیان دیا ہے اور کہا ہے کہ چیف الیکشن کمشنر گیانیش کمار کرناٹک CID کو معلومات فراہم کرنے میں بھی رکاوٹیں ڈال رہے ہیں. سماجی رابطے کی ویب سائٹ ایکس پر موجود کلپ میں میڈیا سے گفتگو میں راہل گاندھی کو کہتے سنا جا سکتا ہے کہ ہم نے پریس کانفرنس کے دوران جو کچھ دکھایا وہ سیاہ اور سفید ہے. کرناٹک میں CID کی تحقیقات جاری ہیں. That there will be nobody in India who will have any doubt that Narendra Modi ji has done chori. We are going to reveal, I've said already, a hydrogen bomb that is going to devastate completely the reality of the situation. یاد رہے کہ راہل گاندھی پچھلے کچھ عرصے سے انڈیا کے الیکشن میں ووٹ چوری کے الزامات لگا رہے ہیں. دوسری جانب الیکشن کمیشن نے ان الزامات کی تردید کرتے ہوئے وضاحت بھی جاری کر دی ہے. راہل گاندھی نے چیف الیکشن کمشنر پر الزام لگاتے ہوئے کہا ہے کہ CID نے خاص طور پر ان فون نمبروں کے بارے میں معلومات مانگی ہے جو ووٹ چوری کے لیے استعمال کیے گئے تھے، تاہم چیف الیکشن کمشنر وہ معلومات نہیں دے رہے جو CID مانگ رہی ہے. راہل گاندھی نے مزید کہا کہ CEC کے خلاف ووٹ کی چوری کا اس سے بڑا کوئی اور ثبوت نہیں ہو سکتا. پولیس معلومات مانگ رہی ہے اور انڈیا کے الیکشن کمشنر تعاون نہیں کر رہے. انہوں نے ایک بار پھر دعویٰ کرتے ہوئے کہا کہ ہم نے جو مہادیو پورہ میں کیا اس کے بعد انڈیا میں کسی کے ذہن میں یہ شک نہیں رہے گا کہ نریندر مودی جی نے ووٹ چوری کیا ہے. کانگریس لیڈر کے مطابق میں یہ پہلے بھی کہہ چکا ہوں، ہم ایک تہلکہ خیز انکشاف کرنے جا رہے ہیں جو صورتحال کو مکمل طور پر بدل دے گا کیونکہ ہمارے پاس اپنی بات کے ٹھوس ثبوت موجود ہیں. افغانستان میں طالبان حکومت نے ایک نئی پابندی کے تحت یونیورسٹیوں سے خواتین مصنفین کی لکھی ہوئی کتابوں کو ہٹانے کا حکم دیا ہے. حکم نامے کے مطابق انسانی حقوق اور جنسی ہراسانی جیسے موضوعات پر بھی مطالعہ کرنے پر پابندی عائد کر دی گئی ہے. اطلاعات کے مطابق یہ اقدام تقریباً 680 کتابوں پر اثر انداز ہوگا. سنیے علی حسینی کی یہ رپورٹ جسے عالیہ نازکی پیش کر رہی ہیں. افغانستان میں طالبان حکومت نے ایک نئی پابندی کے تحت یونیورسٹیز سے خواتین کی لکھی ہوئی کتابوں کو ہٹا دیا ہے. اس حکم نامے میں انسانی حقوق اور جنسی ہراسانی جیسے موضوعات کے مطالعے پر بھی پابندی لگا دی گئی ہے. یہ پابندی تقریباً 680 کتابوں پر عائد کی گئی ہے جن میں خواتین کی طرف سے لکھی گئی تقریباً 140 کتابیں بھی شامل ہیں. ان میں سیفٹی ان دی کیمیکل لیبارٹری جیسی کتابیں بھی شامل ہیں. طالبان کا کہنا ہے کہ یہ کتابیں ان کی پالیسیز اور شریعت کے خلاف ہیں. زیکا عدیلی طالبان کے دوبارہ اقتدار میں آنے سے پہلے نائب وزیر انصاف تھیں. ان کی لکھی ہوئی کتابیں بھی اس فہرست میں شامل ہیں جن پر پابندی لگائی گئی ہے. انہوں نے اس اقدام پر حیرت کا اظہار نہیں کیا. ان کا کہنا تھا کہ طالبان کی جانب سے سامنے آنے والا یہ حالیہ اقدام کوئی انوکھی بات تو نہیں ہے. گزشتہ 4 سال میں طالبان نے جو کیا اس کو دیکھتے ہوئے نصاب میں تبدیلیاں غیر متوقع نہیں تھیں. طالبان کے خواتین مخالف رویے اور پالیسیز کو دیکھتے ہوئے یہ فطری بات ہے کہ جب خواتین کو خود تعلیم حاصل کرنے کی اجازت نہیں تو ان کے خیالات، نظریات اور تحریریں بھی دبائی جائیں گی. افغانستان کی تمام یونیورسٹیز کو بھیجی گئی 50 صفحات پر مشتمل فہرست میں 679 عنوانات شامل ہیں جن میں سے 310 ایرانی مصنفین کی تحریر یا ایران سے شائع کی گئی ہیں. لیکن ایک یونیورسٹی کے پروفیسر نے نام ظاہر نہ کرنے کی شرط پر BBC کو بتایا کہ ہمیں اس بات کا خوف ہے کہ ان کتابوں کو نصاب سے نکالے جانے کی وجہ سے پیدا ہونے والے خلا کو پر نہیں کیا جا سکے گا بلکہ یہ ناممکن ہوگا. انہوں نے کہا کہ ایرانی رائٹرز اور ٹرانسلیٹرز کی کتابیں افغانستان کی یونیورسٹیز اور عالمی تعلیمی کمیونٹی کے درمیان بنیادی رابطہ فراہم کرتی ہیں.
इन पर पाबंदी लगना और निसाब से हटाया जाना आला तालीम में एक बड़ा खला पैदा करेगा। अफगानिस्तान में 8 माह तक कैद रहने वाला बरतानवी जोड़ा कतरी सालसी के बाद रिहा होकर दोहा पहुंच गया है, जहां उनकी बेटी सारा ने एयरपोर्ट पर वालदैन को गले लगाकर खुशामदीद कहा। 80 साला पीटर रिनाल्ड्स और उनकी अहलिया 76 साला बारबी गुज़िश्ता 2 दहाइयों से अफगानिस्तान में मुकीम थे और 1 फरवरी को बामियान में गिरफ्तार हुए थे। रिहाई के बाद बारबी ने कहा कि हम अफगान शहरी हैं और वापस जाने के मुंतज़िर हैं। बरतानवी और कतरी हुकाम ने एयरपोर्ट पर जोड़े का इस्तकबाल किया। बरतानवी जोड़ा बिलाखिर अफगानिस्तान से रवानगी के लिए काबुल एयरपोर्ट पर। 80 बरस के पीटर रेनॉल्ड्स और उनकी 76 साला बीवी बारबी को इस साल 1 फरवरी को उस वक्त हिरासत में लिया गया था जब वो वतन वापस आ रहे थे। उन्होंने अपना वक्त और कानूनी तकाजे पूरे कर लिए हैं, वो घर वापस जा रहे हैं। इस्लामी इमारात अफगानिस्तान इसे सियासी या फौजी इक़दाम नहीं समझती और हम उम्मीद करते हैं कि ऐसे मामलात को सियासी नहीं समझा जाएगा और हम ये भी उम्मीद करते हैं कि हमारे अफगानों को जहां भी वो हैं ऐसे ही हुकूक दिए जाएंगे। तालिबान हुकाम के मुताबिक जोड़े ने अफगान कवानीन की खिलाफ वर्जी की थी मगर तफसील कभी नहीं बताई। रिहाई के बाद मियाँ बीवी को अफगानिस्तान के लिए बरतानिया के खुसूसी एलची के हवाले किया गया। ये पीटर और बारबी रेनॉल्ड्स के लिए अजीम दिन है। उनकी सौबत ख़त्म हो गई है। हम खुश हैं कि वो अपने प्यारों और ख़ानदान से यकजा होने वाले हैं। हम इस सिलसिले में कतरी ताउन के लिए भी शुक्रगुजार हैं। एक कतरी सफारतकार के मुताबिक बरतानिया जाने से पहले दोनों मेडिकल चेकअप के लिए दोहा में ठहरेंगे। मियाँ बीवी तकरीबन 2 दहाई से अफगानिस्तान के बामियान सूबे में रह रहे थे। पीटर और बारबी रेनॉल्ड्स की शादी 1970 में काबुल में हुई थी। वो पिछले 18 साल से एक रिफाही तरबियती प्रोग्राम चला रहे थे जिसके लिए 2021 में मुकामी तालिबान हुकूमत से तायीद हासिल कर ली गई थी। घर वालों के मुताबिक दोनों को अफगानिस्तान से बहुत ज़्यादा मोहब्बत थी, इसीलिए उन्होंने अगस्त 2021 में तालिबान हुकूमत के क़याम के बाद भी जब बहुत से मगरबी शहरी अफगानिस्तान से चले गए थे वहीं रहने का फैसला किया था। पाकिस्तान के ज़ेरे इंतज़ाम कश्मीर के दारुल हुकूमत मुजफ्फराबाद में एक जंगली तेंदुए के शहरी इलाके में दाखिल होने से खौफ व हिरास फैल गया था। वाइल्ड लाइफ हुकाम ने तकरीबन 24 घंटे तवील ऑपरेशन के बाद पीर और मंगल की दरमियानी शब इस तेंदुए को काबू करके महफूज कर लिया है। दो साल कबल बरतानिया में एक डॉक्टर को अस्पताल में नर्स के साथ जिनसी ताल्लुकात कायम करने पर पकड़ा गया था, जिसके बाद इंटरनल इंक्वायरी के नतीजे में उन्हें ओहदे से हटा दिया गया था और वो पाकिस्तान मुंतकिल हो गए थे जहां वो बतौर डॉक्टर काम करते रहे। ताहम अब बरतानिया में इन्हें दोबारा तिब के शूबे में काम करने की इजाज़त दे दी गई है। ये इजाज़त कैसे मिली? तफसीलात आज के BBC रीड्स में। पेशकश खतीजा आरिफ। ये वाक़या 16 सितंबर 2023 में ग्रेटर मैनचेस्टर के टेम्साइड अस्पताल में पेश आया था। इस अस्पताल में कंसल्टेंट एनेस्थेटिस्ट डॉक्टर सुहेल अंजुम की एक कोलीग ने उन्हें नर्स सी के साथ कॉम्प्रोमाइजिंग पोजीशन में देखा था, जिसे देखकर वो बेहद शॉक थी। जब अस्पताल की मैनेजमेंट को इस वाक़े का इल्म हुआ तो एक इंटरनल इंक्वायरी के बाद डॉक्टर अंजुम को 2024 में बरतरफ कर दिया गया था। 2023 में रोनुमा होने वाला ये वाक़या मेडिकल ट्राइब्यूनल के सामने उस वक्त पेश आया जब पाकिस्तान में मुकीम डॉक्टर सुहेल अंजुम ने एक मरतबा फिर बरतानिया में काम करने के लिए दरख्वास्त दी थी। यहाँ ये बता दूं कि इस वाक़े के बाद अपने बीवी बच्चों के साथ डॉक्टर अंजुम पाकिस्तान चले गए थे। जब समाअत के दौरान जनरल मेडिकल काउंसिल यानी GMC ने सबूत पेश किए तो डॉक्टर सुहेल अंजुम ने इन सबूतों को चैलेंज नहीं किया, बल्कि कहा कि उनका रवैया बेशर्मी पर मबनी था। मेडिकल प्रैक्टिशनर्स ट्राइब्यूनल सर्विस ने अपने फैसले में कहा है कि डॉक्टर सुहेल अंजुम पेशेवाराना बदउनवानी के मुर्तकिब हुए हैं। तो फिर डॉक्टर सुहेल अंजुम को दोबारा बरतानिया में काम करने की इजाज़त कैसे मिली? ट्राइब्यूनल का कहना है कि मोहतात तरीके से उनके केस पर गौर करने के बाद उन्हें बतौर डॉक्टर बरतानिया में काम करने का अहल करार दे दिया गया।
लेकिन ट्राइब्यूनल की चेयरवुमन रेबेका मिलर ने कहा है कि डॉक्टर अंजुम की हरकत से मरीज को भले ही कोई नुकसान ना हुआ हो, लेकिन उन्होंने जो किया वो संजीदा किस्म के मिसकंडक्ट के जुमरे में आता है। ट्राइब्यूनल ने अपने फैसले में कहा है कि डॉक्टर अंजुम ने पछतावे का इजहार किया और तहरीरी और ज़ुबानी तौर पर सबूत फराहम करते वक्त माजरत भी की। ये माजरत उनके मरीज, नर्स और उनके दीगर साथियों तक भी पहुंचा दी गई है। इस फैसले में मजीद कहा गया है कि बरतानिया में भी और पाकिस्तान में भी उन्होंने जिन हस्पतालों में काम किया वहां बगैर किसी मसले के मुस्बत तब्दीलियां लाए हैं। इन तमाम चीज़ों को मद्देनज़र रखते हुए ट्राइब्यूनल समझता है कि उनका दोबारा इस तरह की हरकत को दोहराने का इम्कान कम है। डॉक्टर अंजुम को बरतानिया में काम करने की इजाज़त मिल गई, लेकिन ट्राइब्यूनल के सामने जो केस आया था उसके मुताबिक डॉक्टर अंजुम के खिलाफ किस तरह के सबूत थे और क्या डॉक्टर अंजुम के इस रवैये की वजह से ऑपरेशन थिएटर में ज़ेर इलाज मरीज किसी तरह मुतासिर हुआ था। जनरल मेडिकल काउंसिल की नुमाइंदगी करने वाले एंड्रयू मोली ने मेडिकल ट्राइब्यूनल को बताया कि एक नर्स जब दूसरे ऑपरेशन थिएटर में दाखिल हुई तो डॉक्टर और नर्स सी को देखकर हैरान रह गई और वहां से उजलत में निकल गई और फिर जाकर अपने लाइन मैनेजर से शिकायत की। समाअत के दौरान बताया गया कि तकरीबन 8 मिनट बाद डॉक्टर सुहेल अंजुम वापस ऑपरेशन थिएटर में आए। एंड्रयू मोली के मुताबिक डॉक्टर अंजुम की ऑपरेशन थिएटर में गैर मौजूदगी के सबब मरीज को कोई नुकसान नहीं हुआ और ऑपरेशन बगैर किसी ताअत्तुल के मुकम्मल हो गया। जनरल मेडिकल काउंसिल यानी जीएमसी की जानिब से केस खोलने से पहले ही डॉक्टर अंजुम ने एतराफ़ कर लिया था कि उन्होंने नर्स के साथ सेक्स किया था और दोबारा ऐसा नहीं करेंगे। डॉक्टर सुहेल अंजुम का कहना था कि जब उन्होंने मरीज को ऑपरेशन थिएटर में छोड़ा था तो उन्हें उस वक्त ये मालूम था कि नर्स सी कहीं आसपास ही होंगी। उन्होंने ये बात भी तस्लीम की कि उनके इस इक़दाम के सबब मरीज की सेहत को ख़तरा भी लाहक हो सकता था। उनका कहना था कि वो अपना बरतानिया में करियर जारी रखना चाहते हैं और ये गलती दोबारा नहीं करेंगे। डॉक्टर अंजुम का ये भी कहना था कि मैं बहुत शर्मिंदा हूँ और इसका जिम्मेदार सिर्फ मैं ही हूँ। उनका कहना था कि उन्होंने अपने साथियों और मुल्क की नेशनल हेल्थ सर्विस यानी NHS का भरोसा तोड़ा है। डॉक्टर अंजुम ने कहा कि वो हर किसी से माजरत ख्वाह हैं और सब कुछ ठीक करने के लिए एक मौके के तलबगार हैं। डॉक्टर सुहेल अंजुम का मजीद कहना था कि ये वाक़या एक ऐसे वक्त में रूनुमा हुआ जब उनका ख़ानदान एक मुश्किल वक्त से गुजर रहा था और वो उनकी अहलिया अपनी बेटी की पैदाइश के बाद बतौर जोड़ा साथ निभाने में नाकाम हो रहे थे। डॉक्टर अंजुम वापस बरतानिया में काम कर सकेंगे और अभी तक की इत्तलात के मुताबिक उन पर किसी किस्म की कोई और पाबंदी भी नहीं लगाई जाएगी, लेकिन तफ्तीशकारों का कहना है कि उन्हें उम्मीद है कि डॉक्टर अंजुम मुस्तकबिल में ऐसी कोई हरकत नहीं करेंगे जिससे उनके पेशे की वक़ार को ठेस पहुंचे। और सामीन, इसके साथ ही आज के सहरबीन का वक्त अब खत्म हुआ। मुझे और मेरी पूरी टीम को कल तक के लिए इजाजत दीजिए, लेकिन इजाजत से कबल अब तक की खास खबरें। इसराइली फौज ने गजा की पट्टी पर ज़मीनी फौजी हमलों का दायरा कार बढ़ाते हुए खबरदार किया है कि वो गजा शहर पर हमले में अपनी ताकत का भरपूर इस्तेमाल करेगी। फ़लस्तीन की सरकारी खबर रसा एजेंसी वफा के मुताबिक शनिचर की सुबह गजा की पट्टी में इसराइली फौज की फायरिंग से 17 फ़लस्तीनी हलाक हो चुके हैं, जिनमें से 14 का ताल्लुक गजा सिटी से था। यूरोप के मुल्क पुर्तगाल ने फ़लस्तीन को बतौर रियासत तस्लीम करने का इंदिया देते हुए कहा है कि इतवार के रोज़ वो बाज़ाबिता तौर पर फ़लस्तीन को रियासत तस्लीम कर लेगा। पुर्तगाल के मुताबिक इतवार के रोज़ अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली में उनका एक आला सतही वफ़द फ़लस्तीन रियासत को बाज़ाबिता तौर पर तस्लीम करने का ऐलान करेगा। याद रहे कि गजा की पट्टी में जंग बंदी के आसार ना होने के बाइस फ्रांस, बरतानिया, कनाडा और ऑस्ट्रेलिया भी इसी तरह के ऐलानात की तैयारी कर रहे हैं।